बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज 13 नवंबर 2023 और सोमवार का दिन है। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि ज़िला कसूर में इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी का क्या मुस्तकबिल है। क्या इसका अपना कोई वोट बैंक है? क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज़िला कसूर से कोई एक कौमी या सूबाई असम्बली की सीट जीत सकेगी? क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अपने उम्मीदवारों के लिए अदम इस्तेहकाम पार्टी साबित होने वाली है? क्या तहरीक इस्तेहकाम पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वाले PTI के साबिक अरकान असम्बली, इलेक्टेबल्स और दीगर सियासतदान अब पछता रहे हैं? क्या वो तमाम सियासतदान सियासी खुदकुशी कर बैठे हैं? क्या ज़िला भर में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी तमाम सीटों पर, तमाम कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर अपने उम्मीदवार खड़े कर पाएगी? इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी किस सियासी पार्टी के लिए फ़ायदेमंद और किस सियासी पार्टी के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है? इन तमाम सवालात के जवाबात ढूंढने की कोशिश करेंगे हम आज के इस व्लॉग में। हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, गुज़िश्ता इलेक्शन 2018 में ज़िला कसूर में PTI ने कौमी असम्बली की 4 में से 1 नशिस्त जीती थी, जबकि सूबाई असम्बली की 9 सीटों में से 3 सीटें जीती थीं। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 9 सूबाई नशिस्तों में से 6 सूबाई सीटें हासिल की थीं और 4 कौमी असम्बली की सीटों में से 3 सीटें हासिल की थीं। और अब 9 मई के बाद साबिक MNA सरदार तालिब हसन नकई, साबिक वज़ीर दाखिला व जेल खाना जात कर्नल हाशिम डोगर, साबिक MPA पीर मुख्तार, साबिक टिकट होल्डर राना मोहम्मद असलम और दीगर PTI को छोड़कर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गए। अब हम जायज़ा लेंगे कि ज़िला कसूर में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक मुस्तकबिल क्या है। और सबसे पहले हम ये जायज़ा लेंगे कि PTI को छोड़कर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल होने वाले साबिक अरकान असम्बली ने गुज़िश्ता इलेक्शन में कितने कितने वोट हासिल करके कामयाबी हासिल की थी। उसके बाद हमें मुदल्लल तज्ज़िया करने में नहायत आसानी होगी। गुज़िश्ता इलेक्शन 2018 में PTI के सरदार तालिब हसन नकई का मुकाबला मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार और अपने रवायती हरीफ राना मोहम्मद हयात खां से हुआ था। ये मुकाबला ज़िला कसूर का सबसे सनसनीखेज़ और आसाब शिकन मुकाबला था। सरदार तालिब हसन नकई ने 1,24,621 वोट हासिल करके कामयाबी हासिल की थी, जबकि राना मोहम्मद हयात खां ने 1,24,385 वोट हासिल करके शिकस्त खाई थी। सांस रोक देने वाले मुकाबले के बाद सिर्फ 236 वोटों से ज़िला कसूर के सबसे बड़े सियासतदानों की हार जीत हुई थी। ये एक ऐसा इलेक्शन था कि जिसमें जीतने वाले उम्मीदवार सरदार तालिब हसन नकई की फतह के जहां पर डंके बज रहे थे, तो दूसरी तरफ हारने वाले उम्मीदवार राना मोहम्मद हयात खां की शिकस्त के चर्चे भी सुनाई दे रहे थे। इसके अलावा PTI के साबिक सूबाई वज़ीर जेल खाना जात कर्नल हाशिम डोगर ने 41,598 वोट हासिल करके कामयाबी हासिल की थी, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार चौधरी अहसन रज़ा ने 39,924 वोट हासिल करके शिकस्त खाई थी। इस सीट पर सिर्फ 1,674 वोटों से हार जीत हुई थी और ज़िला कसूर के 9 सूबाई हलकों में ये वाहिद हलका था जहां पर असाब को शल कर देने वाले मुकाबले के बाद सबसे कम वोटों से फतह शिकस्त का फैसला हुआ था। अब हम आते हैं PTI के साबिक MPA पीर मुख्तार की तरफ, जिन्होंने 29,314 वोट हासिल करके कामयाबी हासिल की थी, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार महमूद अनवर ने
25,612 ووٹ حاصل کر کے شکست کھائی تھی۔ 3,702 ووٹوں سے ہار جیت کا فیصلہ ہوا، جو اتنا زیادہ مارجن نہیں ہے۔ جہاں تک استحکام پاکستان پارٹی کا تعلق ہے تو سر دست ضلع قصور میں بطور پارٹی اس کا اپنا کوئی ووٹ بینک موجود نہیں ہے۔ اس کا مستقبل مخدوش نہیں بلکہ مکمل طور پر تاریک نظر آ رہا ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے تمام امیدواروں کو اپنے ذاتی ووٹوں کے بل بوتے پر اور ایک آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن میں حصہ لینا ہوگا، اور کوئی بھی ایسا امیدوار نہیں ہے جو اپنے ذاتی ووٹوں سے الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں آ سکے۔ اگر سردار طالب حسن نقوی اس مرتبہ بھی پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑتے تو ان کا مسلم لیگ نون کے امیدوار رانا حیات خان کے ساتھ کانٹے دار اور دل کی دھڑکنیں ساکت کر دینے والا مقابلہ متوقع تھا، لیکن اب استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کے بعد اگر وہ الیکشن میں حصہ لیتے ہیں تو وہ شاید رانا حیات کی جیت کو چھو بھی نہ سکیں۔ اسی طرح کرنل ہاشم ڈوگر اور پیر مختار استحکام پاکستان پارٹی کے پلیٹ فارم سے پہلے جتنے ووٹ ہرگز نہیں حاصل کر پائیں گے، اور اگر کوئی معجزہ وقوع پذیر نہ ہو گیا تو پھر ان کو بھی عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ حقیقی بات تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا مقابلہ صرف پاکستان تحریک انصاف ہی کر سکتی ہے، لیکن اگر اس کو اپنے امیدوار کھڑا کرنے، الیکشن میں حصہ لینے اور الیکشن لڑنے کے مساوی مواقع کی اجازت ملی تو پی ٹی آئی کے سابق ٹکٹ ہولڈرز رانا محمد اسلم سمیت دیگر سیاستدان جو استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، ان کا تو الیکشن جیتنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ جو سابق ارکان اسمبلی تھے، جن کو الیکٹیبلز بھی کہا جا سکتا ہے، ان کی جیت کے واضح آثار نظر نہیں آ رہے، تو پھر سابق ٹکٹ ہولڈرز یا عام امیدوار مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو شکست دینے کے بارے میں کیسے سوچ سکتے ہیں؟ اور اس لحاظ سے استحکام پاکستان پارٹی ضلع بھر سے قومی یا صوبائی اسمبلی کی ایک بھی سیٹ جیتتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ موجودہ سیاسی صورتحال کے مطابق الیکٹیبلز اور دیگر سیاستدانوں کی استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت سیاسی خودکشی کے مترادف ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نامساعد سیاسی حالات کے پیش نظر کسی نہ کسی مجبوری کے تحت استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والے سیاستدان اندر ہی اندر پچھتا رہے ہوں۔ اور یہاں پر ایک اور بات وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کا اپنا کوئی فائدہ ہو یا نہ ہو، لیکن وہ پی ٹی آئی کے امیدواروں کو نقصان پہنچانے کی پوزیشن میں ضرور ہے، جس سے لازمی طور پر مسلم لیگ نون کو سیاسی فائدہ ملنے کا قوی امکان ہو سکتا ہے۔ سیاسی پنڈتوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ آئندہ عام انتخابات میں استحکام پاکستان پارٹی اپنی غیر مقبولیت کی بنا پر اپنے ہی امیدواروں کے لیے عدم استحکام پارٹی ثابت ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی ضلع بھر میں تمام قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر اپنے امیدوار ہی کھڑے نہ کر پائے۔ اس کے ساتھ ہی محمد افضل ناصر بھٹی کو میری جنگ یوٹیوب چینل سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔